मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए की तरफ से। अभी ये जो रोज़ों के सिलसिले में मैंने कुछ वीडियोस रिलीज़ की हैं, उसी सिलसिले में एक ये वीडियो है। तो इसमें हम ये देखेंगे कि खाने की कैसे खाने को हम एडजस्ट करें ताकि आपकी शुगर ज़्यादा बढ़े भी ना कम भी ना हो। चूँकि रोज़े इस दफ़ा भी काफ़ी लंबे होंगे, तो सहरी के वक्त कौन सी ग़िज़ा मुनासिब रहेगी, इफ्तारी के वक्त कौन सी ग़िज़ा मुनासिब रहेगी, उसके बाद क्या खा सकते हैं। एक फ़िज़िशियन के पर्सपेक्टिव से, मैं न्यूट्रिशनिस्ट नहीं हूँ, इसलिए मैं एक फ़िज़िशियन के पर्सपेक्टिव से जो करूँगा बात वो है, और डायबिटीज़ के हवाले से। तो सहरी के वक्त आपको एक तो ये जहन में होता है इंसान के कि चूँकि अब सहरी है और इसके बाद काफ़ी घंटों के लिए 12-13 घंटों के लिए खाना नहीं खाना, तो बंदे की कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा खा ले। लेकिन एक ख़ास मिक़दार से ज़्यादा खाने से इस चीज़ की ज़मानत नहीं होती कि आपको ज़्यादा देर तक भूख नहीं लगेगी। ये साइंस है कि उस वक्त आप अपनी भूख के मुताबिक ही खाएं। ज़्यादा खाना उस वक्त इस चीज़ की ज़मानत नहीं कि आपको रात तक भूख नहीं लगी। खाने ने तो हज़म हो ही जाना होता अपने टाइम के साथ, बाद में भूख तो लगनी ही है। इसलिए खाने की जो टोटल मिक़दार अपने रूटीन के मुताबिक ही रखें और उसमें खाना ज़्यादा ना खाएं सहरी के वक्त और इफ्तारी के वक्त भी। दूसरी जो है, चूँकि आपने उसके साथ सहरी के साथ दवाइयाँ भी खानी हैं, तो एक और वीडियो में मैंने कवर किया है कि कौन सी दवाइयाँ जो डायबिटीज़ वाले मरीज़ सहरी पर ना लें, वो अपने डॉक्टर के मशवरे से करें। तो वो दवाइयाँ तो अवॉइड करें, लेकिन कुछ अद्वियात जो है वो सहरी के वक्त ली जा सकती हैं। वो बेस्ट ये है कि वो आप खाने के साथ ही खाएँ। यानी जब उठ के आप सहरी के लिए उठते हैं तो गोली खाएं और साथ ही आप सहरी कर लें, ठीक है। और खाने में जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं, जिसकी भी एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई है कि कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, लेकिन यहाँ भी ब्रीफली बताता जाऊँ, जिससे एकदम से शुगर बढ़ती तमाम मीठी अशिया और जो प्लेन कार्बोहाइड्रेट्स हैं, जैसे रोटी में जो मैदे वाली रोटी है वो ख़ास तौर पे, नान जो है, चावल जो है, आलू है, इनकी मिक़दार ज़्यादा ना रखें। क्योंकि जब ये ज़्यादा हम खाते हैं उस वक्त तो हमें बड़ी तसल्ली होती है, लेकिन इसके रिस्पॉन्स में, इसके जवाब में बॉडी इंसुलिन बनाती है, और इंसुलिन जो है वो कुछ देर के बाद शुगर को नीचे करती है, तो आपको भूख लगती है। तो इसलिए इस अमल को रोकने के लिए कार्बोहाइड्रेट्स का इस्तेमाल कम रखें, ख़ास तौर पे इसलिए भी कि आपको शुगर बढ़ ना जाए, सहरी के वक्त बहुत ज़्यादा शुगर ना बढ़ जाए। इसलिए जो कार्बोहाइड्रेट्स है उसकी मिक़दार सहरी में कम रखें। हाँ, अलबत्ता जो फ़ैट है, जिसको नॉर्मली ज़रा इतना अच्छा नहीं समझा जाता, अगरचे हम समझते हैं कि फ़ैट्स भी बहुत अच्छी ग़िज़ा है अगर उसकी मिक़दार मुनासिब रखी जाए। जो चिकनाई वाली चीज़ें हैं, जिसमें दूध है, मक्खन है, चीज़ है, घी है, ऑयल वाली चीज़ें हैं, ये आपको सहरी में एक पोर्शन इसका सिग्निफिकेंट लेना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी एक तो स्टाइटी जो है, जो वो आपको जो भूख के दबने के अमल को कहते हैं, वो बेहतर होती है। यानी काफ़ी हद तक आपको नहीं भूख लगेगी, और इसके बाद इंसुलिन का लेवल भी नहीं बढ़ता, और उसके बाद शुगर के लेवल होने का कम होने का ख़तरा भी इतना नहीं होता। और ये आप ले सकते हैं कुछ मिक़दार में। इसकी मिसाल ये होगी कि मसलन पराठा अगर आप खाते हो, रोटी को पराठे में कन्वर्ट कर लें, उसमें जो चिकनाई हो जाएगी। वैसे खाने में सहरी के वक्त थोड़ा सा मक्खन या घी लगा सकते हैं, और दूध की चीज़ें, चीज़ अगर आप खाते हैं तो वो खा सकते हैं, ताकि आपकी भूख ज़्यादा देर तक सप्रेस रहे और आपकी शुगर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट ना करे। तो मिर्च मसाले ओबियसली कम होने चाहिए, चूँकि ये रोज़े की सूरत में आपको ताकि तज़ाबीत ना हो। सहरी में ख़ास तौर पे अगर आपने सहरी खा के फिर सोना है,
تو پھر تو میرے خیال میں آپ کو بہت ضروری ہے کہ مرچ مسالے کم رکھیں تاکہ آپ کو ہارٹ برن نہ جلن نہ. اب آ جائے افطاری کی بات. افطاری میں ہم روایتی طور پہ لیتے ہیں ایک تو میٹھے ڈرنکس لیتے ہیں, اور اگر آپ خود سے نہ کنٹرول کریں تو 2-3 گلاسز بھی ڈرنکس کے لے سکتے ہیں, جس میں ہمارا روایتی میٹھے لال رنگ کے ڈرنکس ہیں, اور ہمارے سکنجبین وغیرہ ہے جو کمرشل ڈرنکس ہے وہ بھی لوگ پیتے ہیں. تو اس کا استعمال پلیز کم رکھیں اگر آپ کو ڈائبٹیز ہے. اگرچہ آپ کے ذہن میں یہ ایک ہوگی جسٹیفیکیشن کہ پورا دن کچھ نہیں کھایا, اب آپ کچھ بھی کھا سکتے ہیں یقیناً, لیکن اس کی مقدار کم رکھنا بہت ہی ضروری ہے, کیونکہ ادروائز آپ کی ایک دم سے شوگر بڑھے گی. بے شک آپ نے سارا دن نہیں کھایا, چونکہ آپ کو شوگر ہے, آپ کا لبلبا وہ انسولین نہیں بنا پاتا, اس لیے جب آپ کی یہ بہت زیادہ مقدار میں میٹھے ڈرنکس پئیں گے یا ویسے جو نشاست دار چیزیں ہیں وہ کھائیں گے, میٹھی چیزیں کھائیں گے, تو اس سے ایک دم سے آپ کی شوگر بڑھے گی. تو آپ اس کو پلیز کنٹرول کیجئے. میرے خیال میں یہ جو میٹھے ڈرنکس ہیں اس کا آدھا گلاس اور اس کے ساتھ 2 کھجور کھا لیں, تو اتنا جو کاربوہائیڈریٹ آپ کا جو معدہ برداشت کر لے گا, آپ کا جو جسم برداشت کر لے گا. اگر آپ نے دوائی کھانی ہے تو چھوٹی سی افطاری پہلے کریں, آدھا گلاس کوئی میٹھے ڈرنک کا, اور اگر آپ کوئی میٹھے کے علاوہ کوئی ڈرنک لے سکتے ہیں تو وہ بہت ہی اچھا ہے, جیسے لسی ہے یا پانی ہے, یہ ساری چیز لے تو بہت ہی اچھا ہے. لیکن اگر آپ نے کوئی میٹھا ڈرنک لینا بھی ہے, آدھا گلاس میٹھا ڈرنک اور اس کے ساتھ تھوڑا سا کچھ میٹھی چیز یعنی 1-2 کھجوریں کھا سکتے ہیں, اور آپ افطاری آپ کی ہوگی. اور پھر اگر آپ کو دوائی وہ دی گئی ہے جو کہ کھانے سے پہلے کھاتے ہیں, کچھ شوگر کی ادویات کھانے سے پہلے کھائی جاتی ہے, تو اس چھوٹی افطاری کے ساتھ وہ گولی کھا لیں آپ. اگر آپ کو انسولین لگ رہی ہے, اور انسولین وہ لگ رہی ہے جو کہ کھانے سے پہلے لگتے ہیں, تو وہ بھی یہ چھوٹی سی افطاری کر کے آپ وہ انسولین لگا لیں. پھر آپ تھوڑا سا ٹائم گزاریں, نماز پڑھیں, اور پھر آپ مین افطاری کریں, اور اس کے اندر آپ جو آپ کا رات کا کھانا ہے وہ آپ اس افطاری میں ہی لے لیں. اور پھر کوشش کریں کہ آپ دوبارہ سے میل نہ لیں, کیونکہ افطاری میں اور اگلے دن سحری میں ٹائم تھوڑا ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ افطاری کو ہی آپ 2 پورشن کر لیں, لیکن اس کے بعد پھر پراپر ڈنر نہ کریں, کیونکہ پھر آپ کی کھانا زیادہ ہو جائے گا, پھر کھانے کی زیادتی کے اپنے نقصانات شروع ہو جائیں گے. تو باقی اس کے علاوہ پھر رات کو سوتے وقت اگر آپ نے کچھ کھانا ہے تو ایک دودھ کا گلاس پی سکتے ہیں, ایک دودھ کا آدھا گلاس ہے 1 گلاس لے سکتے ہیں, اور ساتھ میں اگر آپ پھل کھانا چاہیں تو پھل کھا سکتے ہیں. تو اس طریقے سے اپنی ڈائٹ کو کنٹرول کریں تاکہ آپ کے کھانے میں ایک توازن بھی رہے, اور شوگر بہت زیادہ نہ بڑھے, بہت زیادہ کم نہ ہو. اور اس طریقے سے میرے خیال میں آپ حفاظت کے ساتھ روزے کو سیفلی رکھ سکتے ہیں. تو یہ میرا ایز اے فزیشین پرسپیکٹیو ہے. اگر آپ کے پاس اسپیسیفک ایڈوائز ہے کسی نیوٹریشن سے دی ہوئی یا آپ کے فزیشین نے دی, آپ اس کو فالو کریں, بٹ جنرل پرنسپل جو خوراک کے ہیں وہ میں نے یہاں پہ اپنی سمجھ کے مطابق واضح کی ہیں. اجازت چاہوں گا. عزیز الرحمان فرام میڈسٹین. اپنی بیماری کو سمجھیے.